दोस्तों, भारत के एक हिंदू गांव पर अल्लाह का ऐसा अजाब आया कि पूरा हिंदू गांव ही पानी में बह गया। मकानात, इंसान, मवेशी सब पानी की नजर हो गए। मगर ऐसा क्यों हुआ? ये लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से ये अजाब आया? ये जानने के लिए इस पूरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन गिरामी, आज हम जिस भारतीय गांव का जिक्र करने जा रहे हैं वो गांव भारत के शुमाली इलाके में वाक़ था, जिसका नाम भूमिथान था, जहां कसीर तादाद में हिंदू आबाद थे। इस गांव में तकरीबन 300 मकानात थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकान ऐसे थे जहां मुसलमान रहते थे। बाकी 295 खानदान हिंदुओं के थे, यानी ये गांव हिंदुओं से भरा पड़ा था। और इस गांव की एक खास बात ये थी कि गांव के सभी हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहरों में कारोबार किया करते थे। अगर किसी हिंदू को माली मुश्किल का सामना होता तो दूसरे हिंदू मिलकर उसकी मदद करते, ताकि इस गांव का हर हिंदू खुशहाल रहे। इसके बरक्स दूसरी जानिब 5 मुसलमान खानदान भी थे जो मुफलसी और गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। हिंदू इन्हें तशद्दुद का निशाना भी बनाते थे और इन पर झूठे इल्जामात भी लगाते थे। भूमिथान नामे इस हिंदू गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी, जिसे अक्सर ताला लगा रहता था। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके इस मस्जिद में जाता और नमाज अदा करता। एक बार ऐसा हुआ कि चंद मुसाफिरों का गुजर इस गांव से हुआ जो इस हिंदू गांव को क्रॉस करके अगले शहर जाना चाहते थे। ये मुसाफिर ना सिर्फ मुसलमान थे बल्कि बहुत बड़े ताजर भी थे। ये हर रोज अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते थे। जिस रोज ये मुसाफिर भूमिथान नामी इस गांव में पहुंचे तो वो दिन जुमे का था और नमाज का वक्त हो चुका था। मुकामी हिंदुओं ने जब ताजरों को बड़ी शान से मस्जिद की जानिब जाते हुए देखा तो चौराहे में इकट्ठे हो गए। मुसाफिर ताजिरों ने जब मस्जिद के दरवाजे पर ताला लगा देखा तो बड़े हैरान हुए। खैर, उन्होंने मस्जिद के करीब पहुंचकर एक मुसलमान शख्स के करीब से चाबी ली और मस्जिद में दाखिल हो गए। उनमें से एक ने बावाज़े बुलंद अजान दी ताकि मुकामी मुसलमान भी नमाज अदा कर सकें। नाजरीन, जब मुकामी मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से एक शख्स ने सूरत हाल भांपते हुए तकरीर शुरू की। गांव के हिंदू मस्जिद के बाहर खड़े तकरीर सुन रहे थे। यही वजह थी कि तकरीर करने वाले ने हिंदुओं को अल्लाह के अजाब से डराया और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम का हाल बयान किया कि कैसे वो हम जिन्स परस्ती पर मुब्तला हुए और अल्लाह ने अजाब नाजिल किया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म उठाने वालों बदतरीन अंजाम से भी आगाह किया। जिसके बाद जुमे की नमाज अदा की गई और ताजर अपनी मंजिल को चल दिए। दूसरी जानिब गांव के हिंदू जिन्होंने ये तकरीर सुनी थी, बजाय इसके कि वो मुसलमानों से अच्छा सलूक करते, उनमें ऐसी खराबी पैदा हो गई कि जिसका किसी ने तसव्वुर भी ना किया था। भूमिथान नामे इस गांव के तमाम हिंदू हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित ने मुसलमान ताजर की तकरीर सुनी तो उसने ये कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से जिनसी लुत्फ हासिल करना या औरत का औरत से जिनसी लुत्फ हासिल करना कोई बुराई नहीं। साथ ही पंडित ने गांव के हिंदुओं को भी ये दावत दी कि तमाम हिंदू भी इस घिनौने फैल को अपना लें। अगर मुसलमान सच्चे हैं तो हम भी देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। इसके बाद पूरा हिंदू गांव पंडित की कही बात पर अमल करने लगा। भूमिथान नामी गांव में रहने वाले हिंदू मर्दों से जिनसी ख्वाहिश पूरी करने लगे। भूमिथान नामी गांव में रहने वाले हिंदू मर्दों से अपनी जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने लगे और हिंदू औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगी। गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो, मगर वो कहाँ मानने वाले थे। जब उनके जिनसी जराइम हद से बढ़ गए तो 5 मुस्लिम घरानों ने इस गांव से कूच करने का फैसला कर लिया। जिस दिन मुसलमानों ने गांव छोड़ा उससे अगली रात अल्लाह का कहर नाजिल हुआ और पूरा गांव सैलाब की लपेट में आ गया और तमाम हिंदू अपने मकानात और मवेशियों समेत पानी में बह गए, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह उन्होंने अल्लाह के कहर को दावत दी थी। दोस्तों, जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी ऐसी ही नाफरमानी की तो उन पर भी सख्त अजाब आया। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसालत आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे ज्यादा अंदेशा मुझे अपनी उम्मत पर कौम लूत के फैल का है।
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا فعل کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العالمین نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت سے اغلام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل کی کتاب میں تفصیل سے مل سکتا ہے۔ مختصراً یہ کہ قوم لوط کی بستیاں نہایت زرخیز پھلوں اور کھیتوں سے بھرپور تھیں۔ جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا، تو انہوں نے قوم کو اس برے فعل سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ رب العالمین کا تعارف کروایا، مگر اس قوم کی شرارت اور سرکشی ہی بڑی اور کہنے لگے کہ اگر سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، فساد کرنے والے اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے دعا قبول کی اور قوم پر 3 عذاب مسلط کر دیے۔ سورۃ الحجر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں ذکر ہے، بس سورج نکلتے نکلتے انہیں ایک بڑے زور کی آواز نے پکڑ لیا، بالآخر ہم نے اس گوہر کو اوپر تلے کر دیا اور ان لوگوں پر کنکر والے پتھر برسائے۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے ایسا عذاب دیا کہ کسی امت کو بھی وہ عذاب نہیں دیا گیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں کلم ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ایک روایت تو یہ بھی ہے کہ جو شخص جو پایا سے بدفعلی کرے اس کو اور جانور کو دونوں کو قتل کر دو۔ ناظرین، ابن ابی دنیا نے محمد بن مفکر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا کہ رب کے اطراف میں بعض ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق صحابہ کو جمع کیا، جن میں مولا علی مرتضیٰ بھی شامل تھے، اور فرمایا، اغلام ایسا گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا، جس کو کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ رب العالمین نے اس کی جو سزا دی وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ چنانچہ حضرت صدیق اکبر نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ ان کو آگ میں جلا دو، تو حضرت خالد بن ولید نے ان سب لوگوں کو آگ میں جلا دیا۔ اور امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا فعل کرنے والوں کو آگ میں جلا دیں یا ان پر دیوار گرا دیں یا ایسی ہی کوئی اور سزا جو حاکم یا جج تجویز کرے۔ لہٰذا ایسے عمل سے جس قدر ہو سکے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ عمل اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ایسے تمام افعال جو اللہ رب العالمین کے ناراضگی کا سبب ہیں ان سے ہماری پوری حفاظت فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ حکمرانوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اس طرح کے افعال کرنے کے جو بھی اسباب ہیں ان کو مسدود کرنا چاہیے اور سخت سے سخت سزائیں مقرر کرنی چاہیے۔ جی تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔